बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सलाम अलैकुम। वालेकुम सलाम। नाज़रीन, आज हम लखनऊ आए हैं और काज़मैन में इमाम मूसा काज़िम अलैहिस्सलाम के दरबार में हाजिर हैं और यहाँ की ही नहीं बल्कि पूरी दुनिया की मशहूर और मारूफ अंजुमन आबिदिया काज़िमिया मोहब्बत की उड़ी खुशबू वफा के शामियाने से जनाब सैयदा के मजलिस सरवर में आने से मजलिस सैयद शौदा अलैहिस्सलाम और मजलिस के साथ मातमदारी अज़ादारी, ये मातमदारी, इस मातम में अंजुमन हाय मातमी जो अंजुमन मातम करने वाली है उन्होंने इस अज़ादारी में चार चांद लगाए और फिर इस अंदाज से चार चांद लगाए कि पूरी दुनिया में ये अंजुमन आबिदिया काज़िमिया सिर्फ लखनऊ की नहीं है बल्कि पूरी दुनिया में जहां भी उर्दू बोली जाती है ना, इनके मशहूर मारूफ साहिब, इनके शोरा और फिर इनका दस्ता और फिर 8वीं का और 7वीं का जो यहाँ का बड़ा प्रोग्राम होता है ना, उससे मरकजी प्रोग्राम होता है इस बारगाह में। और आज हम आए हैं इस बात के लिए कि आबिदिया काज़िमिया के सेक्रेटरी साहब और उनके अंजुमन के कुछ हज़रात यहाँ पर हाजिर हैं, उनसे मुलाकात करते हैं। सबसे पहले नसीर भाई जो कि सेक्रेटरी हैं अंजुमन आबिदिया काज़िमिया के, सलाम अलैकुम। वालेकुम सलाम। सरकार कैसे हैं? मिजाज बखैर। बहुत ही अच्छा लगा। आपके पैर में तकलीफ है, इंशाल्लाह मौला आराम देंगे। और आपसे गुजारिश ये है कि आबिदिया काज़िमिया जो है वो अंजुमन जो हिंदुस्तान ही नहीं बल्कि पूरी दुनिया की बहुत ही मशहूर मारूफ अंजुमन है। ये अज़ादारी को जो चार चांद लगाए अंजुमन हाय मातमी में, इन्होंने दो तरह के, एक गिरिया और उसके बाद जो सलाम की शायरी, सलाम की शायरी में जो आबिदिया काज़िमिया के मेरे बचपन में हमने शायद उनको थोड़ा देखा है कि बहुत बड़े साहिबाज थे, वो अपने जो अंदाज तखातुम था उनका ना बताने का अंदाज, उससे मजमे में जो अपने अंदाज से मजमे को खींच लिया करते। सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं कि अंजुमन काज़िमिया आबिदिया 1902 में इस अंजुमन का क़याम हुआ जी। और इस अंजुमन के बानी थे आबिद हुसैन साहब मरहूम जी। और आबिद हुसैन साहब मरहूम जो थे वो अंजुमन आबिदिया के और अंजुमन काज़िमिया आबिदिया रफ़ी साहब थे, उनके वालिद ने कायम की थी। इसके बाद वो मेहदीगंज से अलग उठता था अंजुमन आबिदिया का जी। मेहदीगंज से उठ के आता था काज़मैन और काज़मैन से दोनों अलग उठ के तालकटोरे में अशरा और केलूम में जाते थे। तो अंजुमन आबिदिया और काज़िमिया दोनों मर्ज हो गई। अच्छा, तो आबिद हुसैन अंजुमन काज़िमिया आबिदिया के बागी थे, अंजुमन काज़िमिया के आबिदिया के जी। और काज़िमिया अंजुमन काज़िमिया के बागी थे। अब उनका बुजुर्गार का नाम नहीं मालूम, उनके फर्जंद रफ़ी साहब थे, रफ़ी साहब के वालिद रफ़ी पहलवान कहलाते, रफ़ी भाई के वालिद थे। उसके बाद इस अंजुमन के रूह रवा और नवा खान की हैसियत से मतलब आलमी शोहरत याफ्ता जनाब छज्जन साहब जी ने जी, अब छज्जन साहब के नाम से मशहूर थे वो। और उनका गालिबन सादिक हुसैन छज्जन नाम, सादिक हुसैन छज्जन नाम था। बैठ जाओ बेटा ये। तो वो नौहा खान थे जी। और उनके भाई थे बड़े सफदर साहब जी। सफदर हुसैन जो थे वो बानी अशरा थे, अशरा 8 रबीउल अव्वल जी जी, जिन्होंने अशरा 8 रबीउल अव्वल की बुनियाद डाली 1902 से। ये सिलसिला चल रहा है और अब तक माशाअल्लाह। और अंजुमन की नवाखानी में मतलब उन्हें आलमी शोहरत हासिल की जनाब छज्जन साहब की नवाखानी की वजह से। लखनऊ में उस वक्त बड़े नामवर शो थे साहब हजरा, जिसमें छज्जन साहब थे उस दौर में, जनाब वो थे सादिक हुसैन का शहीद साहब अंजुमन ज़फ़रुल्लाह के, और इसी तरह अंजुमन नासिरुल्लाह के जनाब हैदर साहब थे। और मरहूम वो नासिर साहब अंजुमन तस्वीरुल्लाह। बहरहाल सिलसिला चलता रहा। नवाखानी वो
وہ نواخانی جو تھی نا تو اس میں یہ تھا کہ وہ نواخان حضرات نے جو صاحباز تھے انہوں نے جو شاعر اس زمانے کے شاعر تھے ان کے کلام کو بھی بڑے اچھے انداز سے پیش کر کے پبلک کے سامنے اس سے زیادہ لوگوں کو متاثر کیا اور وہ پوری دنیا میں گیا پیغام. وہ ہوا یہ کہ چھجن صاحب کی جو نواخانی تھی، جیسا کہ میں نے بزرگوں میں جو سنا ہے، چھجن صاحب کو میں نے دیکھا بھی ہے کیونکہ میری انجمن کے عہدے پہ آنے سے بعد چھجن صاحب ایک مرتبہ لکھنؤ تشریف لائے تھے جی، اور یہاں پر روضہ فاطمین میں جو انہدام جنت البقیع پہ جو پروگرام ہوتا ہے انجمن شمشیر حجی کی جانب سے روضہ فاطمین، تو وہ وہاں انہوں نے نواخانی بھی کی تھی. سمجھے آپ؟ تو چھجن صاحب کے بارے میں یہ مشہور ہے کہ وہ ایک لفظ پڑھے نہیں تھے. اچھا، سمجھے آپ؟ ان کا تو وہ مگر وہ اور قد قامت ان کا 6.5 فٹ قریب تھا. اچھا، لحیم شہیم آدمی تھے اور ان کے شاگرد عزیز ترین شاگردوں میں جناب مہندی عباس ببو صاحب مرحوم. جی ببو صاحب جو مطلب وہ تھے انسپیکٹر آف اسکول تھے. ہاں، انسپیکٹر آف اسکول تھے. تو وہ ان کے عزیز ترین شاگرد تھے. اسی دوران یہ ہوا سینئر صاحب بیاض کی حیثیت سے جناب مہندی عباس اور ببو صاحب مرحوم جی انسپیکٹر آف اسکول جو تھے ان کے کندھوں پہ آ گئی اور وہ صاحب بیاضی کے فرائض انجام دینے لگے. اور چھجن صاحب کے بھتیجے اور بانی انجمن جنہوں نے انجمن قائم کی تھی عابد حسین صاحب کے فرزند، بڑے فرزند جناب مختار حسین اس منا بھائی، وہ طرز نگار، طرز نگاری بھی کرتے تھے اور وہ صاحب بیاض. یہ دو آدمی نے پوری اپنی زندگی انجمن کاظمی عابدیہ کی نواخانی میں گزاری. سمجھے؟ اور ایک سے ایک کلام سے سامعین کو متوجہ کیا. اور کافی مطلب شہرت کے مقام ہم لوگوں کو نصیب بھائی، ہم لوگوں کو تو اپنے زمانے میں ہم نے دیکھا نا، ببو صاحب کو دیکھا نہیں، لیکن ان کے بارے میں میرے بڑے بھائی بتاتے اور میرے والد صاحب بھی بتاتے تھے کہ وہ اشارے جو کرتے تھے نا، ایک مصرے میں مولا عباس کا ذکر آ گیا تو جو مصرا پڑھا تھا آگے دستہ رہتا ہے اور دستے کے آگے جو ہے صاحباز ہوتے ہیں، اور مولا عباس کا ذکر کرنا تھا تو وہ لوگ بتاتے ہیں اس زمانے میں کانپور میں وہ آئے تھے انجمن، تو وہاں سے گئے اور پھر جب نظر پڑی نا دوبارہ تو مولا عباس کے علم کو چوم کے پھر واپس آ گئے. یہ جو تھا انداز یہ لکھنؤ نے پوری دنیا کو دیا. میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ انجمن کاظمی عابدیہ کی کافی بڑی سنگت ہوتی تھی مجمع کے ساتھ، جی نواخانی کرتی تھی. اور چھجن صاحب کا جو صاحب بیاضی کا انداز تھا تو وہ تقریباً 10 فٹ 15 فٹ آتے ہو جاتے تھے. جی سمجھے جی. اور جب وہ پڑھتے تھے اور بیاض اس طرح لیتے تھے کہ وہ بیاض جیسے وہ بہت مطلب خود پڑھ کے پڑھ رہے، مگر یہ کسی پبلک کو نہیں محسوس ہوتا تھا کہ یہ اس سے نہیں پڑھ رہے. اور مہندی عباس ببو صاحب جو تھے وہ بتاتے رہتے تھے. ہاں جیسے نہیں ان کو وہ بیاض سے بتاتے رہتے تھے، بتاتے وہ تھے مگر ایک بیاض وہ خود لیے رہتے تھے. اور میں سمجھتا ہوں آج بھی مایوس سمجھا جاتا ہے. اور پہلے یہ بغیر صاحب بیاضی کی جو بغیر بیاض کے بھلے پڑھا لکھا نہ ہو اس سے نہ پڑھتا ہو مگر بتاتے ببو صاحب تھے، چھجن صاحب پڑھتے تو یہ جاتے آتے تھے مجمع کو چیر کے بتانا پھر آنا. اور مطلب یہ کہ میں آپ کو ایک واقعہ بتا دوں
ببو صاحب کا نام چودھرانی کی چندگاری میں انجمن میں جب ببو صاحب پڑھ رہے تھے تو اس میں ایک شعر تھا کہ دربار یزیدی ختم ہوا سرکار حسینی اب تک ہے، مظلوم نہیں پاتے بن کے رہا مظلوم کی طاقت کیا کہنا۔ تو ببو صاحب جو تھے وہ مجمع کو چیرتے ہوئے دربار حسینی اب تک ہے، خانے کے اندر ہاتھ لے جا کے ہاں اس طرح انداز تھا ان کا بتانے کا کہ دربار حسینی اب تک ہے، سمجھے۔ تو اس طرح نوحہ خانی کا سلسلہ رہا، اور آپ اس وقت چھوٹے ہی رہے ہوں گے مگر پھر بھی میرا خیال جوان رہے ہوں گے۔ آپ یہاں 97 میں ببو صاحب کو میں لے کے گیا تھا اپنے پیریڈ کا پہلے بھی، اور 20 رمضان کو آپ یہاں بیگم وہ پٹکا پور میں رام نارائن بازار اور اس کے بعد وہ کون پارک کہلاتا ہے، اس کے پیچھے لاری پارک کے پیچھے خانے میں انجمن جاتی تھی۔ چونکہ اسی سال عزاداری کا جلوس بحال ہو گیا تھا، اور عزاداری کا جو جلوس وہ تو 21 رمضان تابوت برآمد ہوا تھا، مگر ہم وعدہ لے چکے تھے تو ہم نے کہا ہم یہ آخری سال ہم نبھا دیتے، ہم نہیں آ پائیں گے، نہیں مفضل کا ہی سال ہم وہاں پر گئے ہیں نوحہ خانی کی مقصد۔ ناظرین ہمارا مقصد یہ ہے کہ یہ عزاداری جو ہے پوری دنیا میں ہے اور ہم لوگ ہیں امام حسین کے صدقے ہیں۔ اس انجمن ہائے ماتمی نے پوری دنیا میں امام حسین علیہ السلام کی عظمت کو، بلکہ ایک ایسی شمع جلائی لکھنؤ شہر نے کیا، حیدرآباد ہو یہ لکھنؤ سے جو ہو گیا نا وہ شمع گئی، اس شمع کی روشنی آج بھی ہے۔ تو ہمارے ساتھ یہ بتا رہے آپ نے یہ کہا کہ وہ روشنی یہاں سے 26 صاحب میں ہمارے استاد جناب مہندی عباس اور ببو صاحب پڑھتے تھے کیونکہ وہ میرے استاد تھے، اور جب میں نے ساری یادیں شروع کی ببو صاحب کے پاس میں مجھے کو لے کے 56 بھائی تھے ہمارے انجمن کے ورلڈ سیکریٹری، وہ ہم کو لے کے وہاں گئے، وہاں باقاعدہ انہوں نے نزل دلوائی اور مجھ کو ان کی شاگردی میں نصیر بھائی اور ملو بھائی نے دے دیا، اور آج جو کچھ بھی میں ہوں جس لائق بھی ہوں تو میں کسی لائق ہی ہوں انہیں کی وجہ سے، ببو صاحب کی وجہ سے، چونکہ موجودہ حالات میں جو نہیں ہے وہ سینئر صاحب انجمن کاظمیہ عابدیہ میں ہی ہوں، اور ہمارے بعد میں زرغام بھائی آئیں گے چونکہ ہم لوگ سب ہے، اس کے بعد نرشی آئیں گے، اس کے بعد میاں جانی بھائی آئیں گے، ہم سب لوگ مل جل کے جو نہیں ہے انجمن میں نوحہ خوانی جو نہیں ہے کرتے ہیں۔ کیونکہ ببو صاحب میں ایک خاصیت اور تھی کہ وہ شعر جب پڑھتے تھے تو وہ شعر کی پوری تخیل جو ہے وہ بیان کر دیتے تھے، جو لکھنؤ میں کسی صاحب واضح نہیں تھا، اتنا دودھ کے پوری تخیل حدیث جو نہیں ہے اس کو بیان کر دیتے تھے، وہ بھائی کمال اپنے منظر سے کمال میں۔ جہاں تک کہ مجھے یاد ہے کہ اپنے تک مطلب ایک موہ لیتے تھے، ہم جہاں تک کہ مجھے یاد ہے ایک بار چیلوں میں ہم لوگ پڑھ رہے تھے اور میں بیان لیے ہوئے پیچھے اٹھ کے کھڑا ہوا تھا، اور چونکہ میں وہ بتاتا رہتا تھا ان کو، اور لیکن وہ پڑھے لکھے تو تھے سپرنٹینڈنٹ تھے، تو میں بتاتا تھا، تو انگریز آ گئے، 2 فارنرس آ گئے، وہ کھڑے ہو کے سننے لگے، تو ایک بار انہوں نے دیکھا کہ فارنرس آ گئے تو وہ بتانے میں وہ انگریزی کا استعمال کرنے لگے، انگریزی بولنے لگے وہ، اور وہ اتنا امپریس ہوئے کہ پورے جو نہیں سلام سنتے وہ فارنرس جو نہیں ہے اس کے بعد میں وہاں سے ہٹے اور جو نہیں ہے انجمن کاظمیہ عابدیہ کو سنتے رہے اور ببو صاحب کو سنتے رہے۔ حالانکہ ان کا ایکسیڈنٹ ہو چکا تھا، بعد میں ان کی پیر کی 3 انگلیاں کٹ چکی تھی، اس کے بعد میں بھی وہ جب مجھے سکھاتے تھے تو وہ ایسا زمین سے 2-2 فٹ اچھل جاتے تھے، مطلب لکھنؤ کی شان تھے ببو صاحب، لکھنؤ کی شان تھے ببو صاحب۔ ناظرین انجمن عابدیہ کاظمیہ کے یہاں پر ہم آئے ہوئے ہیں، اور یہ پروفیشنل دور ہے، لیکن جو انجمن ہے نا اس میں کوئی پروفیشنل مین نہیں ہوتا۔ آپ دیکھ لیں کہ اس انجمن میں شاعر نے کلام دیا، اب دھن ساز دھن بنا رہے ہیں، سنگت والے اس کی تیاری کر رہے ہیں، اور اس کے بعد جو ہے یہ انجمن میں آپ دیکھیں ناظم دستہ ہے وہ انجمن کے دستے کو سمیٹ رہا ہے، پڑھنے والوں کو سب کو لگایا جا رہا ہے، تو ان کو کہاں، یہ معصوم عالم کی دعا ہے اور اس دعا ہی کے سارے ہم سب جی رہے ہیں۔ چلیے آپ سے گزارش ہے کہ ہماری
यूट्यूब चैनल इंतखाब आलम काज़मी ऑफिशियल को लाइक और सब्सक्राइब करेंगे और मेरी वीडियो को पूरी दुनिया में भेजिए। बब्बू साहब ये बब्बू साहब के साहबजादे हैं। हाँ, ये वो माशाल्लाह बहुत जबरदस्त। और मैं चज्जल साहब का पोता हूँ, चज्जल साहब मेरे दादा थे। माशाल्लाह ये काज़मी आबिदिया इनके वालिद साहब थे। कितना अच्छा लग रहा है आपको कि वालिद साहब की तारीफ हुई माशाल्लाह, बहुत खुशी हो रही है। और उनके बेटे मैं आपका बहुत शुक्रगुजार हूँ कि आपने अपना कीमती वक्त निकाल के हम लोगों के नसीर भाई हैं, हमारे तकी भाई हैं, सबके ख्यालातों को अपने वीडियो के जरिए पूरी दुनिया में भेज रहे हैं। मैं और कुछ नहीं कहूँगा, बस बहुत अच्छा लगा मेरे वालिद और इस अंजुमन का जो भी है बहुत अच्छा लगा। आप अंजुमन के रोए रहा जनाब बुरैल साहब के साहबजादे, ये हमारे अस्करी भाई और पक्की, ये अंजुमन के प्रोपेगेंडा सेक्रेटरी भी है, इस टाइम मौजूद हैं। ये भी देखिए क्या कहना चाहते हैं बब्बू साहब के बारे में। अस्सलाम वालेकुम। बस कहना कुछ नहीं है कि जो कुछ कहना था वो हमारे अंजुमन के जो बुजुर्ग नसीर भाई हैं वो सब कुछ बता ही चुके हैं। बस शुक्रगुजार हूँ आपके चैनल में कि आप अपने चैनल के जरिए से हमारी अंजुमन की कुछ मखसूस बातें दुनिया भर में फैला रहे हैं। देखिए सबसे बड़ी अच्छी बात ये अच्छी लग रही होगी कि आपके वालिदों के जो आपके फादर लोग जो है ना वो इतनी हसीन लोग थे कि आज इतने सालों के बाद भी उनका जिक्र हो रहा है। दो माशाल्लाह। कि तर्ज निगारी में मुख्तार हुसैन मुन्ना भाई का जवाब नहीं था। उन्होंने पूरी जिंदगी जैसी जैसी धुनें अंजुमन को बना के दी वही कामयाब रही और बब्बू भाई ने उसको जिस तरह से अदा किया वो अंजुमन के लिए को मुल्कगीर मतलब शोहरत हासिल हुई। हमारी अंजुमन ही के और हमारे अंजुमन ही का कलाम में जो माहिर लखनवी साहब है, माहिर लखनवी साहब फरमाते हैं कि हम मातम शब्बीर यहाँ करके रहेंगे, हम मातम शब्बीर यहाँ करके रहेंगे, ये लखनऊ है शाम का बाजार नहीं है। सही बात अर्ज की थी और ये बात हमें रखना है कि माहिर साहब और सालिक साहब ये दो अजीम भाई हुए हैं और एक ही दौर में जिन्होंने सलाम की शायरी पेश करी। जिस सलाम की शायरी जो लखनऊ की तरफ से सलाम पेश की शायरी थी जिसमें मौला की मदा है उस साहब हुसैन मेहंदी साहब थे समझे आप, और जनाब बब्बा साहब मरहूम समझे, बब्बू साहब थे समझे, मेहंदी आगा साहब एक बहुत अच्छी आवाज के मालिक थे, बाजू पढ़वाते थे और नौजवानों में हमारे साहब मरहूम जोरदार हैदर थे और हमारे इकबाल साहब हयात बब्बा साहब के साहबजादे और हमारी अंजुमन के सदर तो क्या वो सब कुछ थे वो लोजो जनाब हुसैन मेहंदी साहब। उनकी बड़ी खिदमत थी, उन्होंने बड़ी एक टीम बना रखी थी और टीम के तहत वो काम करते थे। हमारे क्या हमारी अंजुमन के सारे मेंबरान दिल और जोई से इस 8वीं में 4-4 लगाने के लिए शाना बचाना अंजुमन को 2 महीने 8 दिन हमारे साथ ताउन फरमाते। एक एक मेंबर हमारा हमारे साथ चलता है रात भर, उसके बाद सुबह अपने बच्चों का मुझे सलाम करता है। मेहनत कश तबका मेहनत कश लोग के बदौलत वहाँ खाने का सिलसिला चलता है और उस आखिर में एक पूरे 2 महीने 8 दिन के पूरा
निचोड़ ये होता है कि वो एक शानदार तरीके से 7 और 8 रबीउल अव्वल को जी आज पर्चे आगा को बिछा कर और तरतीब करके हम 8 रबीउल अव्वल के प्रोग्राम को करने में हम तकमील को शायद पूरी दुनिया में कहीं पर भी इतनी बड़ी 8वीं नहीं होती होगी जितनी 8वीं यहाँ लखनऊ में, हमारे और लखनऊ में ये 8वीं पूरी दुनिया में लखनऊ की तरह 8वीं और 7वीं यहाँ काजमान की बहुत ही मशहूर है। और ये बड़ी शख्सियतें हमारे साथ थी, अंजुमन आबिदिया काज़मिया, इनके सबके बहुत तहे दिल से मशहूर हैं। और ये इनके बड़े बाप की औलादे हैं जो अज़ादार हैं, ये बात नहीं नोट करेंगे, जो अज़ादार हैं वो बड़े बाप की औलादे, उनके वालिदैन बहुत बड़े हैं। जो भी मसरूफ सनाए शोदा रहता है, मिर्जा दलील साहब ने कहा था, जो भी मसरूफ सनाए शोदा रहता है वो रहता नहीं, जिक्र उसका सदा रहता है। होगी इसलिए कि इस वक्त मौजूदा दौर में हमारे 2 शायर अंजुमन को नवाज सलाम के नवाज में हैं, एक बुजुर्ग और उस्ताद मोहतरम जनाब एजाज जैदी साहब। जी अंजुमन के मौजूदा शायर में 2 शायर हैं, एक बुजुर्ग और उस्ताद मोहतरम शायर अहले बैत जनाब एजाज जैदी साहब जो अंजुमन को नौ कलाम से नवाजते हैं। इनके वालिद जनाब इकमाल लखनवी साहब के भी अंजुमन कलाम पढ़ती थी, और उसके बाद अब हिलाल नकवी साहब माशाल्लाह मौलाना अब्बास इचाक साहब के भाई हैं, वो भी अंजुमन को कलाम से नवाजते हैं। और अंजुमन शुक्रगुजार है आपके और आपके चैनल के कि आपने जो फरोग अदा के लिए चैनल का सहारा लिया है। बीबी जनाब सैयदा की दुआएं आपके साथ रहे माशाल्लाह। हमें अरकान अंजुमन के साथ भी बीबी की दुआ बरकरार रहे माशाल्लाह। तमाम अंजुमन के अरकान जो होते हैं ना, उसमें एक एक फर्द की मेहनत रहती है, मातम मजलिस के साथ साथ हर एक का नाम नहीं ले सकते, लेकिन शुक्रगुजार हैं हम जितने भी मातमदार हैं, उनके कदमों के नीचे हम सबकी नजरें रहती हैं, क्योंकि वो मातम हुसैन अलैहिस्सलाम करने आ रहा। बहुत शुक्रिया, बड़ी मेहरबानी। इंशाल्लाह अगली वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाजिर होते हैं। और इस बड़ी बारगाह में लाखों सलाम इमाम मुंशी काज़िम अलैहिस्सलाम के हुजूर में हम सब शुक्रगुजार हैं। मौला सबको रोजी दे और सबकी औलादें जो बे औलाद उन्हें साजी औलाद चलना। ए मेरे मौला इज्जत आबरू तमाम मोमिनीन की हिफाजत फरमा। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। कैमरामैन आमिर के साथ हम आपके बहुत शुक्रगुजार हैं।